वफाकी हुकूमत की जानिब से सुई गैस कनेक्शंस पर पाबंदी का मामला संगीन होने लगा। कनेक्शन के हसूल के लिए सार्फिन के इंतज़ार का दुरानिया 5 साल तक हो गया है। कंपनी ने पाबंदी से कबल 2017 में जमा दरख्वास्तों पर कनेक्शन लगाए। पाबंदी आयद होने की वजह से जमा होने वाले डिमांड नोटिस पर भी मीटर ना लग सके। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं शाहिद नदीम सिपरा से। जी शाहिद सिपरा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये वफाकी हुकूमत की जानिब से सुई गैस के कनेक्शन पर पाबंदी लगाने का मामला जो है अब संगीन होता जा रहा है और एक सारिफ जो अब दरख्वास्त देगा उसको 5 साल तक इंतजार करना होगा। उसके बाद उसकी बारी आएगी और कनेक्शन मिलेगा। ये भी उस सूरत में अगर अब हुकूमत उस पर पाबंदी खत्म करती है। तो ज़राए ने बताया कि सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के इस वक्त ज़ेर अल्तवा अगर केसेस की बात की जाए तो वो 29 लाख जो दरखास्तें हैं वो सबमिट हो चुकी हैं, लेकिन आगे चूंकि डिमांड नोटिस का अजरा नहीं किया जा रहा और मुसलसल इल्म में इजाफा होता जा रहा है। दूसरी जानिब चूँकि पिछले साल माह नवंबर में वफाकी हुकूमत की जानिब से कनेक्शन पर पाबंदी लगाई गई थी, तो उस वक्त सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी 2017 में जो जमा होने वाली दरखास्तें थे उन पर डिमांड नोटिस का अजरा करके कनेक्शन लगा रही थी। अब वो 5 साल का एक दुरानिया ये आ गया और अगर इसमें मजीद तोसी होती और पाबंदी नहीं उठाई जाती तो दुरानिया बढ़ता जाएगा, तो दरखास्तों की तादाद भी बढ़ेगी और सार्फिन को गैस की कनेक्शन लेने में मजीद परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अच्छा शाहिद सिपरा, ये बताइएगा कि इसका हल क्या है? जो अभी दरख्वास्तें जमा करवाएंगे तो उनको कनेक्शन कब मिलेगा? इस हवाले से कोई लाहेअमल तरतीब दिया गया है? 2 किस्म की बातें सामने आ रही हैं। वफाकी हुकूमत इस पर वर्किंग तो कर रही है। एक तो वे कोक का मामला जो है वो सामने आ रहा है कि आप एक इस तरह का यकसा टैरिफ लेके आए कि जिसमें LNG को शामिल किया जाए और चूंकि हमारे पास सिस्टम गैस यानी कि जो कुदरती गैस है वो भी कम है, कुदरती गैस और LNG जो इंपोर्ट हम करते हैं इसको मिलाकर एक ऐसा टैरिफ है वो मुतारिफ करवाया जाए जो चारों सूबों पर लागू हो और वहाँ वो जो टैरिफ है उसकी बुनियाद पर सार्फिन को गैस दी जाए। लेकिन 2 हमारे ऐसे सूबे हैं जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जिसमें सूबा सिंध और KP के है। उनकी जानिब से इस फार्मूले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है, जिसकी वजह से इस मामले को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा। जब तक ये फार्मूला अप्लाई नहीं किया जाता तब तक ये कुदरती गैस है चूँकि सिस्टम पर ख़त्म होती जा रही है, तो उससे तो कनेक्शन अब मिलना जो है वो नामुमकिन नजर आएगा। और LNG की बुनियाद पर नई जो बनने वाली हाउसिंग सोसाइटीज हैं उनको कनेक्शन दिए जा रहे हैं जो कि महंगे दामों गैस है, वो आम जो घरेलू सारिफ है उसको बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा और भारी भरकम बिल अदा हो उसके लिए नामुमकिन हो जाएगा। जी ठीक है शाहिद सिपरा, आपका बहुत शुक्रिया। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में एक और स्कैंडल सामने आ गया। जायदुल मियार स्टंट्स के बाद स्टंट्स, पेस मेकर और दीगर कीमती सामान अद्वियात चोरी। फार्मेसी में तकरीबन 3 करोड़ के स्टंट, बैटरी, दीगर सामान और मेडिसिन चोरी का इंकशाफ हुआ है। ज़राए के मुताबिक PIC फार्मेसी से तमाम सामान 2 जून को चोरी हुआ है। साबिक MS डॉक्टर तहसीन ने तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दी थी। कमेटी ने चोरी का ज़िम्मेदार स्टोर कीपर अरशद और डिस्पेंसर सलीम को करार दिया था। ये मामला क्या है, मज़ीद जान लेते हैं अजमत आवान से। जी अजमत, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल आमिर, पंजाब इंस्टीट्यूट कार्डियोलॉजी में एक और स्कैंडल सामने आया है और एक्सपायर स्टंट डालने के बाद अब कीमती जो स्टंट थे और इसके अलावा जो दिल में जो डालने के लिए बैटरीज और जो कीमती अद्वियात और सामान था वो चोरी होने का इंकशाफ हुआ है। और ज़राए ने बताया कि तकरीबन 3 करोड़ की मालियत के स्टंट्स, बैटरी और दीगर सामान और मेडिसिन 2 जून को चोरी हुए, जबकि इस मामले पर साबिक MS डॉक्टर तहसीन ने तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दी और चोरी और दीगर सामान का जो जिम्मेदार वो स्टोर कीपर अरशद, डिस्पेंसर सलीम और फार्मासिस्ट इंचार्ज समीर को करार दिया गया। जबकि तहकीकात मुकम्मल होने के बाद MS ने जूनियर टेक्नीशियन सलीम यूसुफ, कंप्यूटर ऑपरेटर मोहम्मद अरफान अनवर और मददगार मोहम्मद फराज को मुअत्तल कर दिया था। जबकि CEO PIC बिलाल जो महिउद्दीन, उन्होंने तहकीकात पर एतराज़ लगाया था कि इतनी बड़ी करप्शन में सिर्फ निचले लोग जो मुलव्वस, जो इतने निचले लोग जो हैं वो मुलव्वस नहीं हो सकते, इसलिए उन्होंने बड़े पैमाने पर जो इंक्वायरी है वो करवाने के अहकाम जारी किए थे। ज़राए ने हमें ये भी बताया कि इसके बाद जो MS है जिना अस्पताल, MS PIC तहसीन का तबादला करके वो जिना चलेगा और इस तरह नए MS डॉक्टर फरूक उन्होंने चार्ज संभाली और जैसे उन्होंने चार्ज संभाला तो उन्होंने रिकॉर्ड की दोबारा जांच पड़ताल के अहकाम जारी किए। और ज़राए ने बताया कि दोबारा तहकीकात शुरू हुई तो इस वक्त तकरीबन 5 करोड़ के करीब फार्मेसी से जो सामान है वो गायब पाया गया और MS ने इस मामले पर नई कमेटी तश्कील दे दी है जो सामान चोरी की तमाम तर तहकीकात के लिए MS PIC को आला सतह कमेटी जो है वो तश्कील दी और कमेटी के अंदर डायरेक्टर तनाज सरिया अली रंधावा कमेटी की कन्वीनियर बनाया गया, जबकि प्रोफेसर ऑफ कार्डियोलॉजी डॉक्टर अब्दुल वाजिद फैसल, प्रोफेसर ऑफ कार्डियोलॉजी डॉक्टर सजाद अहमद, प्रोफेसर ऑफ कार्डियोलॉजी डॉक्टर मौजम अली नकवी को मेंबर बनाया गया। जबकि दीगर में AMS परचेज डॉक्टर नफीस अहमद, नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट
فردوس اور چیف فارماسسٹ نافذہ سرکار کو ممبر بنائے گا، اور یہ تمام تر جو کمیٹی ہے وہ تحقیقات کر کے رپورٹ ایم ایس کو ارسال کرے گی، جبکہ پرچیز آفیسر احمد خلیل سے بھی پرچیز کی تمام ریکارڈ جمع کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہیں، جبکہ ابھی تک پرچیز آفیسر نے ریکارڈ جمع نہیں کروایا، اور کہا یہی جا رہا ہے کہ ان میں جو بھی ملوث ہوگا ان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی، اور ذرائع کے مطابق تقریباً 5 کروڑ کا جو سامان ہے وہ چوری ہو چکا ہے۔ جی ٹھیک ہے عظمت اوان، آپ کا بہت شکریہ۔ جاپان لاہوریوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے 50 کروڑ روپے مالی امداد دے گا۔ بیشتر علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے کئی پروجیکٹس شروع کیے جائیں گے۔ جاپانی حکومت پائلٹ پروجیکٹ کے لیے UC99، UC100 اور UC101 کے لیے گرانٹ دے گی، جبکہ جاپان حکومت آئندہ نئے مالی سال میں یہ امداد پنجاب حکومت کو دے گی۔ مزید احوال جانیں گے علی رامے سے۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا۔ لاہوریوں کے لیے صاف پانی کی فراہمی پر اب جاپان کی حکومت جو ہے وہ 50 کروڑ روپے کا ایک مالی امداد کا پیکج جو ہے وہ دے گی پنجاب حکومت کو۔ اب اس میں پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر ایک کلین ڈرنکنگ پروگرام جو ہے وہ شروع کیا جائے گا لاہور کے اندر، اور اس کے لیے جو سب سے پہلے پائلٹ پروجیکٹ کے لیے جگہ کی نشاندہی کی گئی ہے وہ UC99، UC100 اور UC101 ہے، اور یہ کیونکہ ایک خاص طور پر ایک اہم پروجیکٹ ہے کلین ڈرنکنگ واٹر کا، تو اس پر پنجاب حکومت ویسے ہی مختلف جو فلٹریشن پلانٹ جو کہ غیر فعال ہیں لاہور کے اندر ان پر کام تو کر رہی ہے، لیکن اب جاپان کی حکومت سے یہ مالی امداد دیکھ کر لاہوریوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے ایک پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیا جا رہا ہے۔ تو اس پر محکمہ خزانہ پنجاب کے حکام نے باقاعدہ تصدیق ہے کہ جاپان کی حکومت 50 کروڑ روپے کی گرانٹ حکومت پنجاب کو دے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ پروجیکٹ کامیاب ہوا تو آئندہ نئے مالی سالوں میں بھی اس پروجیکٹ کے حوالے سے سرمایہ کاری پر جاپانی حکومت کی مدد جو ہے وہ لی جائے گی، اور جاپان کے سرمایہ کاروں کی بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ جی ٹھیک ہے علی رامے، آپ کا بہت شکریہ۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس پنجاب پریویلیج بل 2022 اور نیا بلدیاتی ایکٹ 2022 منظور کر لیا گیا ہے۔ اسپیکر اور سیکریٹری اسمبلی کا اختیار ختم کر دیا گیا ہے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے قوانین بھی تبدیل، گریڈ 16 سے 19 تک براہ راست بھرتیوں پر پابندی لگا دی گئی۔ لاہور پنجاب کی سب سے بڑی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہوگی۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ایوان اقبال میں ہوا۔ اسمبلی نے نیا بلدیاتی ایکٹ اور پریویلیج بل منظور کر لیا ہے۔ پنجاب حکومت اسمبلی سیکریٹریٹ سروسز بل کو بذریعہ آرڈیننس نافذ کرے گی۔ نئے ایکٹ کے مطابق ٹاؤنز کی تعداد 9 سے بڑھا کر 13 کر دی گئی۔ لاہور میں ضلع کونسل نہیں ہوگی بلکہ شہر میں 13 ٹاؤنز بحال کر دیے گئے ہیں۔ لاہور میں 274 یونین کونسلز ہوں گی۔ لارڈ میئر کا انتخاب براہ راست نہیں ہوگا، کونسلر لارڈ میئر کا انتخاب کریں گے۔ ڈپٹی کمشنر لارڈ میئر کو دفتر نہیں بلا سکے گا۔ ڈی سی بلدیاتی نمائندوں کے ماتحت نہیں ہوگا۔ 234 میونسپل کمیٹیاں رکھی گئی ہیں۔ رمضان بازاروں اور مویشی منڈیوں کا اختیار ٹاؤنز کے سپرد کیا گیا ہے۔ انفراسٹرکچر میں درمیانے درجے کی سڑکیں، اسٹریٹ لائٹس کا اختیار بھی ٹاؤنز کے پاس ہوگا۔ اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ عوامی سیاست کے لیے خوش آمدید، خونی سیاست نہیں کرنے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کا بجٹ اجلاس میں خطاب۔ پنجاب کے نئے بلدیاتی قانون سے اقتدار کی نچلی سطح تک منتقلی ہوگی، جبکہ PKLI ہسپتالوں میں مفت ادویات، لیپ ٹاپ اسکیم دوبارہ شروع۔ سڑکوں کی تعمیر و مرمت پر توجہ دے رہے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کا بجٹ اجلاس ایوان اقبال میں ہوا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے خطاب کیا تو اپنی توپوں کا رخ سابق وزیر اعظم اور صدر مملکت کی جانب کیے رکھا۔ اگر آج اس ملک میں کوئی خونی انقلاب کی بات کر رہا ہے، سیاسی اپنا جو ہے تحریکیں چلانا، لانگ مارچ کرنا، اس ملک میں تاریخ جو ہے بھری پڑی ہے، لیکن کہاں پر لکھا ہے، کہاں پر دیکھا گیا ہے؟ وزیر اعلیٰ نے کہا یونین کونسل کے ملازمین کو مستقل کرنے کے ساتھ ساتھ نئی بھرتیاں بھی کریں گے۔ سیف سٹی اتھارٹی کے خراب کیمروں کی تبدیلی، دائرہ کار وسیع کریں گے۔ اس موقع پر انہوں نے صحت کارڈ منصوبے کو صرف غریبوں اور مستحق افراد کے لیے جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ امیروں سے وسائل لے کر غرباء پر خرچ کریں گے۔ خواتین اور اساتذہ کی عزت و تکریم میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے متعدد ترقیاتی منصوبوں کا بھی اعلان کیا۔ بہت جلد جو ہے سیف سٹی کے کیمراز جو ہیں ان کو ہم بحال کریں گے، اور سیف سٹی کے اور منصوبے جو ہیں پنجاب کے طول عرض میں ہم انشاءاللہ تعالی اس کو انٹروڈیوس کریں گے۔ ہم ہیلتھ کارڈ میں جو فیسلٹیز غریب آدمی کے لیے ابھی کم ہیں اس کو زیادہ کر ہیو ناٹس کو دیں گے، اور ہیو سے ہم واپس لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہیلتھ کارڈ کو پوری طرح اس کی اونرشپ لیں گے ہم انشاءاللہ۔
वज़ीर आला ने मजीद कहा कि PTI के लॉन्ग मार्च में लोगों के पास असलहा था। आइन और कानून को पामाल करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। सदर आरिफ अलवी को बतौर आइन शिकन सदर याद रखा जाएगा। कैमरामैन खालिद मलिक के साथ फसीउल्लाह, सिटी 42। लाहौर के 4 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन के उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी गई है। हतमी फहरिस्त में शामिल 42 उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिया गया है। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को शेर, जबकि PTI के उम्मीदवारों को बल्ले का निशान अलॉट किया गया है। मजीद अहवाल जान लेते हैं राव दिलशाद से। राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, लाहौर के 4 हलकों में जो ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से हतमी फहरिस्त जारी कर दी गई है और इलेक्शन एक्ट 2017 की शेख 56 के तहत 42 उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त को शाया करने के बाद इंतखाबी निशानात भी अलॉट कर दिए गए हैं। आपको ये बताएं कि PP 158 के 14 उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात अलॉट किए गए, जबकि PP 167 में 11, PP 168 में 9, जबकि PP 170 में 8 उम्मीदवारों को जो इंतखाबी निशानात हैं वो अलॉट किए गए हैं। आपको ये बताएं कि इसी हवाले से PP 158 में नून लीग के उम्मीदवार राना हसन शरावत को शेर का निशान, आज़ाद उम्मीदवार साबिक वाइस प्रेसिडेंट लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड शाहिद अली शेख को हरफ S का निशान अलॉट किया गया। PTI के उम्मीदवार मियां मोहम्मद अकरम उस्मान को बल्ला, आज़ाद उम्मीदवार अवैस यूनुस को ताला, आज़ाद उम्मीदवार बहादुर खान को हरफ B अलॉट किया गया है। पाकिस्तान नजरियाती पार्टी के उम्मीदवार जमीलुर रहमान को रेलवे इंजन, जमात इस्लामी के उमैर अवान को तराजू, जबकि आज़ाद उम्मीदवार फरक जावेद को तमगा का निशान दिया गया। तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार मोहम्मद बिलाल को क्रेन, आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद अहमद जावेद को लैपटॉप, अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार मोहम्मद जाहिद खान को लालटेन, आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद नवाज को टेलीविजन, आज़ाद उम्मीदवार मियां मोहम्मद अमजद इकबाल को जग, जबकि मियां हारून अकरम को वेस्टकोट का निशान जो है दिया गया। PP 168 के 9 उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात अलॉट किए गए हैं, जिसमें TLP के उम्मीदवार अमजद हुसैन अब्बासी को क्रेन, आज़ाद उम्मीदवार राना गजनफर अली को TV, जबकि आज़ाद उम्मीदवार राना तनवीर को तस्वीर का निशान अलॉट किया गया है। जमात इस्लामी के उम्मीदवार उस्मान गनी को तराजू, आज़ाद उम्मीदवार फाइज खान को ऑयल टैंकर, PTI के उम्मीदवार मलिक नवाजवान को बल्ला, जबकि नून लीग के मलिक असद अली खोकर को शेर का निशान अलॉट किया गया है। इसी तरह ठीक है, तमाम उम्मीदवारों को निशान अलॉट कर दिए गए हैं। राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश। जस्टिस शाहिद वहीद की सुप्रीम कोर्ट में तकर्री के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में 30 जून को इजलास होगा। मजीद अहवाल जान लेते हैं अमानत गशकोरी से। जी अमानत गशकोरी, आगाह कीजिएगा। ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जुडिशल कमीशन का इजलास तलब किया है। 30 जून को ये इजलास होगा, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद वहीद को सुप्रीम कोर्ट लाने पर गौर किया जाएगा। उनके नाम पर गौर होगा। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो है 3 जजेस की नशिस्तें खाली हैं। 17 में से 14 जजेस सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। तो जस्टिस शाहिद वहीद को सुप्रीम कोर्ट लाने का फैसला किया गया है और 30 जून को होने वाले इजलास में उनके नाम पर गौर किया जाएगा, जिसके बाद उनको सुप्रीम कोर्ट उनके तकर्रर के लिए सिफारिश की जाएगी। और जस्टिस शाहिद वहीद जो हैं वो लाहौर हाई कोर्ट में इस वक्त सीनियरिटी के हिसाब से देखा जाए तो 4थे नंबर पर हैं। और इस हवाले से जो बार कौंसल्स हैं वो भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार पहले भी कर चुकी हैं कि जो जूनियर जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट नहीं आने चाहिए और सीनियर जजेस को सुप्रीम कोर्ट तैनात करना चाहिए। जबकि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 3 जजेस की नशिस्तें खाली हैं। साबिक चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की रिटायरमेंट के बाद उनकी जगह पर नया जज तकर्रर नहीं हुआ था। इसके अलावा जस्टिस मकबूल बाकिर की नशिस्त भी खाली है और उसके बाद जस्टिस काजी अमीन रिटायर हुए थे, उनकी जगह पर भी जज तैनात अभी तक नहीं हो सका। तो एक जज जो है जस्टिस शाहिद वहीद, उनके लिए ये इजलास बुलाया गया है और 30 जून को जुडिशल कमीशन का ये इजलास होगा। ठीक है, 30 जून को ये इजलास तलब किया जाएगा। अमानत गशकोरी, आप हमारे साथ रहिएगा। मजीद अपडेट्स के लिए मलिक अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक अशरफ, आगाह कीजिएगा, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट शाहिद वहीद जो हैं उनके सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की जो सिफारिश की गई है, इसके ऊपर एतराज़ात भी किए जा रहे हैं। वो एतराज़ात क्या हैं, तफसीलन आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर से तलक रखने वाले जो हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद वहीद हैं, इनको सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात करने के हवाले से गौर किया जा रहा है। और इस हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 30 जून को जुडिशल कमीशन का इजलास मुनक़िद किया जा रहा है। और जरात ये कह रहे हैं कि इस इजलास में जो वन एजेंडा होगा वो सुप्रीम कोर्ट के जज की तैनाती का मामले होगा, जिसमें
جس میں لاہور ہائی کورٹ کے 34 نمبر پر سناٹی میں آنے والے جسٹس شاہد وحید کو لاہور سپریم کورٹ کا جج بنانے کے حوالے سے غور ہوگا. جسٹس شاہد وحید جو ہے وہ 2012 میں لاہور ہائی کورٹ کے جج تعینات ہوئے تھے اور اس وقت جسٹس کی سنیارٹی میں یہ 4 نمبر پہ ہیں اور ان کے والد صاحب جو تھے وہ بھی لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں. اور یہ سول میٹر جو ہیں یہ لاہور ہائی کورٹ میں سول اور آئینی معاملات جو ہیں ان کی کیسز کی بات کرتے ہیں. ہائی کمپیٹنٹ جج سمجھے جاتے ہیں اور ان کا کافی دیر سے ان کا نام لیا جا رہا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید کو سول میٹرز میں سپریم کورٹ میں ایلیویٹ کیا جا سکتا ہے. اور اسی طرح لاہور ہائی کورٹ کے ایک اور جسٹس چودھری مسعود جہانگیر کا بھی نام لیا جاتا رہا, لیکن جو کہ جسٹس چودھری مسعود جہانگیر جو کہ کافی جونیئر ہیں اور دسمبر 2022 کو ریٹائر ہو رہے ہیں, تو اس لیے ان کا نام فی الحال تو سپریم کورٹ میں ایلیویشن کے لیے نہیں ہے اور اب جسٹس شاہد وحید جو ہے ان کا نام لیا جا رہا ہے. جو بار ایسوسی ایشن ہے وہ اس بات پہ ان کا ایک جو موقف چلا آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ سینئر ججز جو ہیں ان کو لیا جائے. اگر ہم لاہور ہائی کورٹ کے سینئر جج کی بات کریں تو جسٹس شاہد وحید سے سب سے سینئر جو جج ہیں وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد وحید بٹی ہیں جو کہ سینیارٹی میں پہلے نمبر پہ ہیں. دوسرے جو سینیارٹی میں آ رہے ہیں وہ ہائی کورٹ کے سینئر 3 جج جسٹس محمد شہزاد احمد خان ہیں اور اس کے بعد جسٹس شجاعت علی خان ہے. یہ 3 سینئر جج ہیں جو کہ سینئر ہیں جسٹس شاہد وحید سے, اور چونکہ یہ کمپیٹنٹ ہے سول میٹرز میں اور اس لیے ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو سپریم کورٹ کا ایلیویٹ کیا جائے گا. ملک اشرف آپ کا بہت شکریہ. امانت گشکوری آپ کا بھی بہت شکریہ. چیئرمین لیکویڈیشن بورڈ طارق محمود جاوید معطل کر دیے گئے ہیں. طارق محمود جاوید کو چارج نہ چھوڑنے پر معطل کر دیا گیا ہے. طارق محمود جاوید کا پنجاب حکومت نے 7 جون کو تبادلہ کیا تھا. طارق محمود جاوید نے پنجاب حکومت کے نوٹیفیکیشن کے باوجود بھی چارج نہیں چھوڑا ہے. چیئرمین لیکویڈیشن بورڈ طارق محمود جاوید معطل کر دیے گئے ہیں. طارق محمود کو چارج نہ چھوڑنے پر معطل کیا گیا. طارق محمود جاوید کا پنجاب حکومت نے 7 جون کو تبادلہ کیا تھا. طارق محمود نے پنجاب حکومت کے نوٹیفیکیشن کے باوجود بھی چارج نہیں چھوڑا. ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کا جلو میں ریزورٹ گزشتہ 8 سالوں سے بند ہے. محکمے کو تقریباً 4 کروڑ روپے کا مالی نقصان ہو چکا ہے. ٹورزم ڈیولپمنٹ نے 8 سال قبل ایک پارٹی کو ریزورٹ لیز آؤٹ کیا تھا, جبکہ پارٹی نے پیسے ادا کرنے کی بجائے محکمے پر مقدمہ درج کر دیا. 7 سال کے بعد فیصلہ محکمے کے حق میں ہوا. 1 سے 1.5 سال گزرنے کے باوجود ریزورٹ کو بحال نہیں کیا جا سکا. عرصے دراز سے ریزورٹ بند ہونے کی وجہ سے کھنڈر کا منظر پیش کر رہا ہے. ریزورٹ بند رہنے سے ماہانہ 30 سے 35 لاکھ کا نقصان ہو رہا ہے. 1 سے 1.5 سال گزرنے کے باوجود ریزورٹ کو تاحال بحال نہیں کیا جا سکا. عرصے دراز سے ریزورٹ بند ہونے کی وجہ سے کھنڈر کا منظر پیش کر رہا ہے. ریزورٹ بند ہونے سے ماہانہ 30 سے 35 لاکھ کا نقصان ہو رہا ہے. محکمے کو تقریباً 4 کروڑ روپے کا مالی نقصان اب تک ہو چکا ہے. ٹورزم ڈیولپمنٹ نے 8 سال قبل ایک پارٹی کو ریزورٹ لیز آؤٹ کیا تھا, جبکہ پارٹی نے پیسے ادا کرنے کی بجائے محکمے پر مقدمہ درج کر دیا ہے. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ شہر میں عارضی اور مستقل مویشی منڈیوں کی رونقیں بحال ہونے لگیں. پائن ایونیو مویشی منڈی میں جانوروں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. بیوپاریوں کی جانب سے جانوروں کے باڑے قائم کر دیے گئے ہیں, جبکہ کہنا مویشی منڈی میں اکا دکا بیوپاریوں کے علاوہ کوئی بھی جانور نہ لایا. میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بیوپاریوں کو باڑوں کے لیے جگہ مختص کی جا رہی ہے اور مویشیوں کی ضروریات کے پیش نظر انتظامات کیے جانے لگے ہیں. چھوٹے بڑے جانوروں کے لیے چھاؤں, چارے اور پانی کے لیے جہاں انتظامات کا سلسلہ جاری ہے, وہیں اکا دکا خریداروں اور ونڈو شاپنگ کرنے والے حضرات کی آمد کا سلسلہ بھی چل نکلا ہے. بیوپاری ہیں وہ جو 65,000 کا بچڑا ہے اس کا وہ بتا رہے ہیں تقریباً 1,20,000 روپے, اور وہ کام کر ہی نہیں رہے. ہماری رینج تو تقریباً 40 سے 50,000 پر رینج ہے, لیکن ادھر تو تقریباً 90,000 1,20,000 1.5 لاکھ روپے اس طرح ڈیمانڈ مانگ رہے ہیں. بکروں کے ریٹ ہی بہت ہیں. آئے ہیں تو ہوں دیکھو اسی وہ بکرے ویکھے نے پر وہ لکھ روپیہ منگتا پیا بکرے کا. اینا بھائی انہوں نے پوچھے وہ 40,000 روپیہ 50,000 روپیہ منگتے پے. ہوں 40-50,000 کا لے کے 10 کلو گوشت نہیں ویچے گا تو کتنے جاواں گے, کی کریں گے اسی. جانوروں کی دیکھ بھال اور انتظامی لاگت بڑھنے سے قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں, تو وہیں چھوٹے جانوروں کی 50,000 سے 2 لاکھ روپے تک مانگ بڑھ گئی ہے. دمبا اس سال بہت مہنگا ہے, تقریباً 80,000 کا صاحب خرید کی تھی. ان لوگ صحیح ریٹ نہیں دے رہے, پتہ کیا مسئلہ ہے. ناکافی انتظامات اور انتظامیہ کی عدم دلچسپی کے باعث منڈی ویرانے کا منظر پیش کرنے لگی ہے. منڈی میں شامیانے, اکھڑے پانی اور چھاؤں, ناکافی واش رومز کی سہولیات بھی غیر تسلی بخش ہیں, جبکہ منڈی پہنچنے والے بیوپاری خریداروں کی راہ دیکھنے لگے ہیں.
जानवरों की कीमतें ज़्यादा होने के बाइस फ़िलहाल मंडी में वीराने के डेरे हैं। ताहम व्यापारी पुरुम्मीद हैं कि ईद करीब आते ही मंडी में ख़रीदारों का रश बढ़ जाएगा। कैमरामैन सलमान अलवी के हमरा हसनैन औलक, सिटी 42। DGLDA अहमद अजीज़ तारड़ को दिल का दौरा। अहमद अजीज़ तारड़ को PIC मुंतकिल कर दिया गया है। DGLDA अहमद अजीज़ तारड़ को PIC मुंतकिल किया गया है। दिल का दौरा पड़ा, जबकि DGLDA अहमद अजीज़ तारड़ को PIC मुंतकिल कर दिया गया है, जहां पर उनका इलाज जारी है। पाकिस्तान में हुकूमत की तब्दीली से पाक चीन दोस्ती पर कोई रखना नहीं पड़ा। चाइनीज़ कौंसल जनरल जाओ शेरिन की ऐवान सनत व तजारत में ताजिर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि हुकूमत की तब्दीली पाकिस्तान का दाखिली मसला है, CPEC पर काम जारी रहेगा। कौंसल जनरल ने पाक चीन मुश्तरका ऐवान सनत व तजारत में सीनियर नायब सदर पाक चीन चैम्बर एहसन चौधरी, नायब सदर सरफराज भट्ट के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर जाओ शेरिन ने कहा कि हुकूमत की तब्दीली पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, जिसमें चाइना गैर जानिबदार है। हमारी पॉलिसी है कि किसी भी मुल्क के दाखिली मामलात में दखल अंदाजी न की जाए। पाकिस्तान के साथ चाइना के दोस्ताना और बरादराना ताल्लुकात हैं। We do not interfere in other countries' internal affairs, nor do we want to see interference or intervention by foreign powers into China's. That's a policy we are always implementing with regard to Pakistan, with regard to the region, with regard to any other countries around the world. चीनी कौंसल जनरल जाओ शेरिन ने कहा कि चाइना लोन को रीफाइनेंसिंग किया गया। पाकिस्तान के मौजूदा मुश्किल माशी हालात से खूब आगाह हैं। फॉरेन रिजर्व कम हो रहे हैं, महंगाई भी है। हम पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर से उम्मीद रखते हैं कि ज़ाती मफाद की बजाय मुल्की मफाद को तकवीयत दी जाए। Whenever Pakistan is in a kind of difficult time or trying moment, or when the situation back in Pakistan is in a kind of smooth development or enjoy very sustainable economic growth. इस मौके पर मुख्तलिफ सेक्टर्स के कारोबारी रहनुमा और सदर पाक चीन चैम्बर मिस्टर वांग शेहाई ने भी वीडियो लिंक के जरिए कौंसल जनरल को मुख्तलिफ अमूर पर आगाही दी। कैमरामैन मोहम्मद अदिल के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस का डॉक्टर निसार अहमद राना एडिटोरियम में गर्ल्स गाइड तरबीती सेशन का इनेकाद। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस प्रोफेसर अब्दुल मन्नान खुरम का कहना है, अजीम माएँ ही कौमों की तरक्की और समाजी अक़दार के फ़रोग का बायस बनती हैं। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस ने तरबीती सेशन में खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर उन्होंने कहा कि हमारी ज़िम्मेदारी है कि तालिबात की निसाबी ज़रूरियात की तकमील और समाजी तरबियत के ज़रिए अपने मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन बनाएं। सिर्फ वही मुआशरे तरक्की कर पाते हैं जो माओं की अहमियत को समझते हुए उन्हें मुआशरे में नुमाया मुकाम देते हैं। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन प्रोफेसर अब्दुल मन्नान खुरम ने यूनिक ग्रुप की तालिबात को गर्ल्स गाइड कैंपिंग का हिस्सा बनने पर मुबारकबाद दी और इस अज़म का इजहार किया कि मौसर तरबियत से उन्हें मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन बनाने में मदद हासिल होगी। तकरीब में गर्ल्स गाइड इंस्ट्रक्टर ताहिरा सुल्तान ने तालिबात को मरी रवानगी से कबल गर्ल्स गाइड के मुख्तलिफ मराहल के हवाले से रहनुमाई भी फ्राहम की। इस मौका पर डायरेक्टर यूनिक ग्रुप ऑफ प्रोफेसर अमजद अली खान, डायरेक्टर प्रोफेसर वसीम अनवर चौधरी, मैनेजर मीडिया कम्युनिकेशन स्पोर्ट्स एंड एडमिन प्रोफेसर रियाजुल हक समेत असातिज़ा, वालिदैन और तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। ख्वाजा जुनेद हॉकी अकेडमी के अहदेदारों के जर्मन सफ़ीर से मुलाकात में ग्रास रूट हॉकी के फ़रोग पर तबादला ख्याल किया गया। ख्वाजा जुनेद हॉकी स्टेडियम के पैटर्न ओलंपियन ख्वाजा जुनेद और डायरेक्टर जुनेद चट्ठा ने जर्मन सफ़ीर हार्ड शेलजोक से मुलाकात की। जर्मन एम्बेसडर ने पाकिस्तान में कौमी खेल के फ़रोग में दिलचस्पी का इजहार किया। डीजी स्पोर्ट्स का स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब और राना ज़हीर हॉकी अकेडमी के ट्रेनिंग कैंप का दौरा, कोचेज़ और खिलाड़ियों से मुलाकात की और प्रैक्टिस भी देखी। डीजी स्पोर्ट्स तारिक कुरैशी को डच कोच रोल्ट ऑल्टमैन्स ने नेशनल हॉकी स्टेडियम में खिलाड़ियों की ट्रेनिंग के मुतालिक ब्रीफिंग दी। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।